माजी में भी इन्होंने मुझे क्यों निकाला की गर्दान दोहराई। माजी में भी जो है वो निहाल हाशमी दानियाल अजीजों के जरिए तौहीन अदालत के ये मुर्तकब होते रहे। तो फुल कोर्ट की जो इस्तदा है वो इस्तदा तो इनकी मुस्तरद हो गई है। अब तक कल तक जो है वो अदालत ने मजीद इनको मौका फराहम किया है समाअत के हवाले से, तो वो तमाम चीजें सामने आ जाएंगी। मैं समझता हूँ कि मैटर अब जो है वो बड़ा सिंपलीफाई जो है वो हो चुका है और वकला ने हर तरफ से अपने दलाइल भी दिए हैं और इनके वकला ने तो अपनी जो है वो फीसों के बड़े बड़े बिल बना लिए और ये कहेंगे जी हमने तो काफी ज्यादा इधर उधर की जो है वो उन्होंने बातें सुनाई हैं, लेकिन जो क्वेश्चन ऑफ लॉ है, जो आइन का आर्टिकल 63A(1)(b) है जिसमें पार्लियामेंट्री पार्टी की डायरेक्शन का जिक्र है, उस पे कोई दफा नहीं पेश कर सके। डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग है उसका किसी किस्म का भी कोई दफा जो है वो मौजूद नहीं है। लेकिन ये एक सवाल इनसे बार बार पूछा जाता रहेगा कि ये फसादी मरियम सफ्दर जिन्होंने ना कोई सिक्योरिटी का दायरा छोड़ा, ना अदलिया छोड़ी, ना नैब को छोड़ा, कोई ऐसा अदारा इन्होंने नहीं छोड़ा जिससे इनको ये लगा कि ये इनसे इनकी स्याहकारियां कानून की खिलाफ वर्जियों के खिलाफ सवाल पूछ सकता है, उसके खिलाफ इन्होंने हमेशा मुहाजराई खड़ी की है। तो इसके ऊपर इन 13 जमातों के लीडरान को जो है वो शर्मिंदा भी होना चाहिए और माफी भी मांगनी चाहिए। कौम अपने वोटों से फैसला कर चुकी हुई है। 186 वोट परवेज लाई को मिले हैं, वो अवामी नुमाइंदों ने दिए हैं, मुंतखब नुमाइंदों ने दिए हैं और मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर अब किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं है। पंजाब को उनका मुंतखब वजीर आला मिलना चाहिए। ये 90 रोज से जो एक गवर्नेंस का इशू बना हुआ है आईनी, उस बहरान का अब जल्द से जल्द जो है वो खात्मा होना चाहिए। पूरी कौम की नजरें जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर लगी हुई है। लिहाजा ये फुल कोर्ट की रट लगाने वाले और यहाँ इस रोस्ट्रम पे खड़े होकर भी धमकियां देने वालों को मायूसी भी होगी, इनको नाकामी भी होगी। अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बड़े अरसे से मैं सुप्रीम कोर्ट में केस सुनने के लिए आता रहा हूँ। आज पहली दफा मैंने केस देखा है कि जिसमें दूसरी साइड का जो भी वकील उठता था तो वो ये नहीं अपना दिफा पेश करता था कि क्यों डिप्टी स्पीकर ने सही फैसला किया। सिर्फ फरियाद ये होती थी कि किसी तरीके से टाइम हमें और दे दिया जाए और फुल कोर्ट के ऊपर ये केस छोड़ दिया जाए। बार बार कोर्ट के अंदर जो है वो जज साहिबान ने मौका देने की कोशिश की, लेकिन शायद इसलिए वो कोर्ट जो केस है उसके मेरिट्स के ऊपर बात नहीं कर रहे थे, क्योंकि मेरिट है नहीं कोई केस का। 63A आइन की शिक जो है वो बिल्कुल साफ साफ अल्फाज में ये कहती है कि वोट डालने की हिदायत जो है, डायरेक्शन जो है वो पार्लिमानी पार्टी ने देनी है, इसमें इबाहम ही कोई नहीं है। इसी तरीके से जो डिप्टी स्पीकर ने कहा कि जज साहिबान ने जो पहले फैसला दिया था मई के महीने में, उसके अंदर उन्होंने कोई ऐसी बात कही थी जिसकी बुनियाद पर यह बनता है कि पार्टी का सरबराह जो है वो हिदायत दे सकता है। तो वो भी जज साहिबान सारा दिन पूछते रहे सबसे कि बता दें कि हमारी जजमेंट में वो कहाँ लिखा हुआ है ये चीज कि ये फैसला जो है वो आइन के मुताबिक पार्लिमानी पार्टी नहीं करेगी, ये पार्लिमान पार्टी का सरबराह करेगा। उसका भी कोई जवाब नहीं मिला। तो ये तो चले आज 8 घंटे गुजारने के बाद, और हम शुक्रिया भी अदा करेंगे कोर्ट का कि उन्होंने इतनी तफसील से इतना टाइम दिया इनको और बार बार इनसे सवाल पूछने के बावजूद, जवाब न मिलने के बावजूद उन्होंने तहम्मुल से काम लिया। तो आज कम से कम ये तो उन्होंने फैसला कर दिया है कि ये फुल कोर्ट नहीं बनने वाला, ये तो मुस्तरद हो चुका है मुतालबा। वैसे मुतालबा बनता ही नहीं है, चीफ जस्टिस का अपना एक प्रेरोगेटिव होता है कि वो बनाना चाहें या ना बनाना चाहें। खैर, इन्होंने मुतालबा किया था वो तो उन्होंने आज मना कर दिया। एक आखिरी मौका दिया और ये तीसरा मौका होगा, क्योंकि हफ्ते के रोज लाहौर में भी जब बैठे थे, जब भी जज साहिबान यही सवाल पूछते रहे कि ये तो बता दें कि केस में कहाँ लिखा हुआ है, ये आइन में कहाँ लिखा हुआ है कि पार्टी का सरबराह हिदायत दे सकता है, या हमारी जजमेंट में कहाँ लिखा हुआ था। न ये हफ्ते के दिन लाहौर में कोई जवाब मिला,
نہ آج پورے 8 گھنٹے میں سوال کا جواب ملا. ایک آخری موقع دیا گیا ہے. میرے خیال میں ایک کارروائی ہے, اس کو مکمل کرنا ہی ہے. ایک لحاظ سے اچھی چیز ہے, حالانکہ نقصان تو بہت ہو رہا ہے, اور ہمارا یہ موقف اور بڑا واضح موقف رہا تھا جس کی کورٹ کے فیصلوں نے تصدیق کی کہ حمزہ شہباز کبھی پنجاب کا وزیر اعلیٰ منتخب ہوا ہی نہیں تھا. وہ پہلے دن سے یوسرپر ہے, وہ کرسی پہ جس پہ بیٹھا ہوا ہے وہ اس کرسی پہ بیٹھنے کا حقدار ہی نہیں ہے پہلے دن سے. یہ کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے. اس کے بعد 1 جولائی کو بامر مجبوری, کیونکہ کورٹ چاہتا تھا کہ افہام و تفہیم سے ایک فیصلہ ہو, تو ہم نے اس وقت اتفاق کر لیا تھا, اور مزید 21 دن اور مل گئے تھے حمزہ شہباز کو اس کرسی پہ بیٹھنے کے لیے. اب اس کے باوجود اور دن مل رہا ہے, لیکن پھر بھی میں یہ کہوں گا کہ کیونکہ تحریک انصاف آئین میں یقین رکھتی ہے, قانون میں یقین رکھتی ہے, یہ کوئی مسلم لیگ نون والی پارٹی نہیں ہے جس کو فیصلے پسند نہ آئے تو سپریم کورٹ پہ حملے کروا دیں. یہ وہ مسلم لیگ نہیں ہے جو کوئٹہ بینچ بنوا کر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو بدلوا دیں. آئین اور قانون کا احترام کرنے والی پارٹی ہے. اس لیے یہ کوشش جج صاحبان کی کہ اور موقع دیا جائے, ہم اس کو قبول کرتے ہیں اور امید ہے لیکن کہ یہ کل حتمی فیصلہ ہو جائے گا, کیونکہ کئی گھنٹوں کی بحث کے بعد یہ تو واضح ہو گیا ہے, جج صاحبان کو بھی واضح ہے, پاکستان کو بھی واضح ہے کہ دلیل ہے کوئی نہیں. اسی لیے وہ بات جو ہے وہ جذبات کی ہوتی تھی, سیاست کی ہوتی تھی. تقریریں ہم دیکھتے رہے پچھلے 2 دن سے جو پریس کانفرنسیں کی گئی ہیں, اس میں ہمیں یہ بتایا گیا کہ عدلیہ اچھی نہیں ہے پاکستان کی, فوج کے اوپر حملے کیے گئے. یہ ہم دلیل کا انتظار ہی کر رہے ہیں. جس دن سے ڈپٹی اسپیکر نے یہ فیصلہ کیا ہے, ہم دلیل کا انتظار کر رہے ہیں, کیونکہ دلیل مل جائے کہ فیصلہ کیسے صحیح تھا. خیر, آخرکار سچ کی جیت ہوگی انشاءاللہ تعالی. کل یہ فیصلہ آ جائے گا, اور پاکستان کے عوام کو میں بیشگی مبارکباد دیتا ہوں کہ جو انہوں نے محنت کی ہے, یا آج جہاں پہ ہم کھڑے ہوئے, اور خاص طور پہ میں کہوں گا کہ پنجاب میں 20 حلقوں کے اندر جس طریقے سے عوام نکلی, انہوں نے ووٹ ڈالا, یہ آپ ہی کی محنت ہے جس کی وجہ سے آج ہم یہاں پہ ہیں. عمران خان کی لیڈرشپ ہے اور عوام اس کے ساتھ جس طرح سے کھڑی ہوئی ہے, اس لیے پاکستان کا مستقبل آج ہمیں روشن نظر آتا ہے, پاکستان کے عوام میں امید نظر آتی ہے. بہت بہت شکریہ. سپریم کورٹ نے فل کورٹ کی درخواست مسترد کر دی ہے اور کیس کی سماعت کل تک ملتوی بھی کر دی ہے. سپریم کورٹ نے فل کورٹ بنانے کی تمام درخواستیں مسترد کر دی ہیں, اور میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے پی ٹی آئی رہنما فاروق حبیب. انہوں نے کہا کہ مجھے کیوں نکالا کا بیانیہ اب پھر دہرایا جا رہا ہے. پنجاب کو منتخب وزیر اعلیٰ ملنا چاہیے. حمزہ شہباز نے تمام احکامات کو نظر انداز کر دیا. پی ٹی آئی رہنما فاروق حبیب نے میڈیا سے گفتگو کی. انہوں نے کہا کہ فل بینچ منطقی سمجھ سے بالر تھی اور یہ لوگ اپنی مرضی کا فیصلہ چاہتے تھے, لیکن سپریم کورٹ نے فل کورٹ کی درخواست مسترد کر دی ہے.